रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद लरम तासुब रोग जोड़ो खुशहाल बुए और जवन प मज़ो के बुए दोस्तों मर्दान के एवा बला दासे वाक़या चियो प्लार रपसी और खपला द शपगो मेशतो लूर चिल्लाए दुनिया पस्तरगो बंदे सही नवी सही कड़ी आगा कत्ल कई वाजह सदा वाजह नशा दा वेले च नशा युदा सी चीज़ दे च मूंग ना खपले रिश्ते हेरे की मूंग ना दा हेर की دا مې څنګه رشته ده او دغه سمې څه هغه ده چې دغه سمې څومره مینه ده او دا څومره خواږه رشته ده چې لور ته الله پاک یې چې دا رحمت ده دا د تا کور رحمت ده او خوش نصیب ده هغه کا چې چا اولاد کې ونډوي لور وي دوستانو دا صرف یوه نشې دپاره چې د ښځې نه د نشې پیسې غوښتلې और ख़ज़ी वता पैसे भी नकड़े और आगा ज़ालिम लाड़लो लूरे वता कत्ल कड़ा और आगे न बाद नहर के वर्जोला खाल को लूरे दल नहर न रविचा तक और दगा साड़े ख डेरे ओलो और कपड़े वो तवशला वाले और आगे न बाद चकला लूर काबर ते बोतलो न आगा जाके आगा पा खानदाशो दोस्तानो नशा दासी यो लानत दा चिखपलो रिश्ते दना एरई भले रिश्ते दना एरे की चिमा सो उकड़ा हलाल और हराम तमीज़ दना एर की चे मादे पर हलाल सो और हराम सो और मादे पर सही सो और मादे पर गलत सो दोस्तानो दा नशा खत्म वालो दे परा मूंग च दा कुम सिक्योरिटी इदारे दी दुई ता पकार दा च दा च दुमरा दुई दुमरा कोशिश कई दुमरा बरते केगी सरकार न पे तनख्वाह खली दा नशे कुम जने दगी सप्लाई चेन संग दा वले न माती की दगी सप्लाई चेन चिकल न पाकिस्तान जोड़ दा एंटी नार्कोटिक्स पुलिस आर यो चिश्ता दा तो 13 किलो चार्ज होने से जमानम तो 13 किलो चार्ज देवनी वल नो आगा नूर चार्ज संग सप्लाई शवल आगे सप्लाई चेन वले नदी माच शवे ची सप्लाई चेन माश न दास गुलू न चिदी मंगवला दाबो दे दुनिया के पातिशी कना दाबो दगा से नशे दे खातिर सिर्फ देवा जी सा मोरे वत पैसे न विरकोले आगा खपला लूर च खपल तन पैदा शई वा आगे मड़ा कड़ा دا مونږ جوابداري ده د معاشره ټیکولو ولې دا آر یو کس په اصلاح کې د معاشرې یو غټ کردار ده او که دا کردار مونږ ادا نه کړو نو مونږ نوې نسل به چې دا هغه به تباه او برباد شي او دشمن دپاره به دا ډېره زیاته اسانه شي مونږ باندې قبضه کول دوستانو که مونږ نننۍ ویډیو تاسو خوښه شوي وي نو مونږ چینل مخه دسه سبسکرایب کړئ او ټلې نشان دسه خامخا ووایئ چې مونږ راتلونکي ویډیو تاسو ته اسانۍ سره ملاو شي.